मोहतरम आतिफ इकराम साहब, प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट फॉर FPCCI, साकिब फयाज मगू साहिब, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट के उम्मीदवार फॉर FPCCI जो कराची से तशरीफ़ लाए हैं, और उसके साथ हमारी जो एसोसिएशन क्लास से जो 3 वाइस प्रेसिडेंट के कैंडिडेट हैं, इनमें जनाब आसिफ इनाम साहब, आसिफ सखी साहब और अमान प्राचा साहब यहाँ मौजूद हैं। और ये तकरीब इनके एजाज़ में, और जो इस्लामाबाद के हमारे दोस्त साथी इस रीजन के जो वोटर्स हैं उनसे मुतारफ़ कराने के लिए इस तकरीब का इनेकाद किया गया है। सबसे पहले तो मैं अपने दोस्तों को ये बताना चाहता हूँ कि इस्लामाबाद, गिलगित बल्तिस्तान और रावलपिंडी डिवीज़न जो है, इसके इस वक्त 52 वोट्स हैं, और ये एक बहुत बड़ी ताकत है जो मैं साकिब फयाज मगू साहब को नोटिस में लाना चाहता हूँ। और इन वोटों की अक्सरियत जो है आज इस जगह, इस पंडाल में, इस मार्की के नीचे मौजूद है। और ये जो इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, इसने इन तमाम जो हमारे दोस्त और साथी हैं इनको जोड़ने में इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स का एक बहुत बड़ा रोल है। और उस रोल में जो इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जो काउंसिल है, जिसके तकरीबन तमाम अरकान, जिनमें अब्दुर्रऊफ़ आलम साहब जो साबिक सदर FPCCI के, ज़ुबैर अहमद मलिक साहब वो भी साबिक सदर FPCCI के, खालिद इकबाल मलिक साहब जो हमारे चेयरमैन है इस वक्त इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स का जो फाउंडर ग्रुप है उसके चेयरमैन भी हैं, वो भी यहाँ मौजूद हैं। इजाज़ अब्बासी साहब जो हमारे फार्मर प्रेसिडेंट हैं वो भी यहाँ तशरीफ़ रखते हैं। इसके अलावा तारिक सादिक साहब, चौधरी वहीदुद्दीन साहब और शौकत मसूद साहब हमारी जो कौंसिल के अरकान हैं। तो मैं दोस्तों को ये बताना चाहता हूँ कि जो कराची से तशरीफ़ लाए हैं कि इस्लामाबाद चैम्बर जो है उसने एक यूनिटी के साथ, एक इत्तेहाद के साथ इस पूरे ख़त्ते में और इस पूरे रीजन के अंदर अपने दोस्तों को साथ लेकर चलने का एक चलन शुरू किया है। और इस्लामाबाद वुमेन चैम्बर की ग्रुप लीडर मोहतरमा समीना फाजिल साहबा यहाँ मौजूद है। इसी तरह से रावलपिंडी स्मॉल चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेड एंड स्मॉल इंडस्ट्री के सदर और जो मेंबर हैं तारिक जदून साहब वो तशरीफ़ है। किस किस का नाम लूँगा तो अभी सबके नाम ले लिए जाएंगे, लेकिन ख़ास तौर पर नासिर रॉकी साहब, मेरे इनके साथ बहुत ही जज्बाती रिश्ते हैं, जज्बाती तल्लक है, बहुत ही प्यार मोहब्बत का रिश्ता है। और ये रिश्ते जो होते हैं वो बड़ी मुश्किल से बनते हैं, और कभी मद्दो जज़र आते हैं, हालात वाक़यात कुछ ना कुछ तब्दीली भी आती रहती हैं, लेकिन जो रिश्ते जिनकी डेप्थ होती है, जो खलूस पर मबनी होते हैं, उनको हालात और वाक़यात जो है उनको डिस्टर्ब नहीं कर सकते। और मेरा रॉकी फैमिली के साथ एक ऐसा ही रिश्ता है, हालात कुछ भी हों, सियासत कुछ भी हो, लेकिन ये रिश्ते अटूट हैं, ये रिश्ते कभी इनमें फ़र्क नहीं आ सकता। इसी तरह से आज जितने भी यहाँ दोस्त साथी हैं, मैं चाहूँगा कि तमाम दोस्त साथी एक एक मिनट में अपना अपना तारफ़ कराएंगे, और ताकि सबका एक दूसरे के साथ, क्योंकि कुछ दोस्त हैं जो पेशावर से जवाद काज़मी साहब आए हैं, एबटाबाद से हमारे जनाब कर्नल सादिक सुल्तान साहब जो एग्जेक्टिव मेंबर हैं वो तशरीफ़ रखते हैं, और इस तरह से बहुत सारे साथी दोस्त हैं। तो हमारे ख़ास तौर पर शेख अब्दुल रज़ाक साहब, खालिद इस्लाम साहब, फराद वजीद साहब जो हमारी घी एसोसिएशन है उससे यहाँ मौजूद हैं। हमारे इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के वाइस प्रेसिडेंट हैं जनाब अज़हरुल इस्लाम ज़फ़र साहब जो कंस्ट्रक्शन एसोसिएशन से इस वक्त GB मेंबर हैं। और मैं यहाँ ज़रूर नाम लूँगा कि अहसन बख्तावरी जो है वो इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स से GB मेंबर है।
اور اسلام آباد چیمبر کا صدر ہے، اور اسی طرح سے وقار بختیوری جو ہے وہ چکوال چیمبر کا صدر ہے، اور چکوال چیمبر سے ایگزیکٹو ممبر بھی ہے FPCCI کے لیے اس دفعہ۔ تو اس طرح جو بھی سارے دوست بیٹھے ہوئے ہیں، منڈی بہاؤالدین سے عادل رضا صاحب آئے ہوئے ہیں۔ باقی میں چونکہ میری جو فوکس ہے وہ تھوڑا ویک ہے، تو اس لیے ایک ایک بندے کا نام میں شاید نہیں لے سکتا، لیکن بات یہ ہے کہ آج کی یہ تقریب جو ہے اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ آپ سب دوستوں کا جو انٹریکشن ہے ہمارے امیدواران کے ساتھ وہ کرانا ہے، اور جس کے نتیجے میں انشاءاللہ تعالیٰ اس خطے سے، اسلام آباد سے UB جی ہمیشہ سے جیتی رہی ہے، اور ہمارا ایک ووٹ بینک ہمیشہ سے UB جی کے ساتھ رہا ہے، اور اس ووٹ بینک کو بنانے میں ایک بہت بڑا کردار جو ہے وہ SM منیر صاحب کی ذات کا ہے۔ وہ ایک بہت ہی گریٹ شخص تھے، ایک بزنس رول ماڈل تھے، اور انہوں نے اپنی ساری زندگی جو ہے وہ بزنس کمیونٹی کی خدمت میں صرف کی ہے۔ یہاں جتنے بھی اسلام آباد کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، SM منیر صاحب کا ایک ایک شخص کے ساتھ ذاتی تعلق تھا، ذاتی رابطہ تھا، ذاتی واسطہ تھا۔ اور میں ابھی دوستوں کو یہ اکثر یہ کہتا ہوں کہ اسلام آباد کے ساتھ ساتھ جو کراچی ہے وہ FPCCI کے الیکشن کا سب سے بڑا ووٹ بینک ہے، جس میں تقریباً 150 کے قریب ووٹ ہیں، اور ہمارے جو پرانے ساتھی ہیں سارے کراچی کے اندر وہ سارے ہمارے ساتھ ہیں، ہمارا حصہ ہے۔ لیکن ثاقب فیاض مگو صاحب تقریباً میں ایک ہفتہ پیشتر میں کراچی گیا تھا، عاطف اکرام صاحب بھی تھے، کریم عزیز ملک صاحب بھی تھے، اور ملک سہیل صاحب بھی تھے۔ ہم چاروں دوست گئے تھے کراچی میں اس تقریب میں، جس میں ثاقب فیاض مگو صاحب نے اپنے دوستوں کے ساتھ UB جی کے ساتھ الحاق کیا تھا، اتحاد کیا تھا۔ اور میں اپنے یہاں اسلام آباد کے تمام دوستوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ والی جو بات ہے یہ وننگ سٹروک ہے UB جی کا، اور ثاقب فیاض مگو ایک انتہائی متحرک ہے، فعال ہے، کراچی کے ایک ایک ووٹ پر ان کی نظر ہے، ایک ایک الیکشن لڑنا یہ جانتے ہیں۔ اور آپ کو سب کو پتہ ہے، اسلام آباد کے سب دوست جانتے ہیں کہ اسلام آباد میں اگر کسی کو الیکشن لڑنا آتا ہے تو وہ ظفر بختیوری ہے۔ تو اگر آپ یہ سمجھ لیں کہ ثاقب فیاض مگو جو ہے وہ کراچی کے ظفر بختیوری ہیں، تو ان کو الیکشن لڑنا آتا ہے، کیسے لڑا جاتا ہے، کس طرح لوگوں کے پاس جایا جاتا ہے۔ ابھی بھی یہ اگر لیٹ ہوئے ہیں تو اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ 2-3 ووٹوں کے لیے ان کے گھر پر موجود تھے۔ اور مجھے یاد ہے جب میں الیکشن کمپین لڑ رہا تھا کریم عزیز ملک صاحب کی، شیخ افضل وحید صاحب کی، تو میں ان کو ایک ایک ووٹر کے پاس، اپنے ووٹ الیکشن میں تو میں گیا ہی تھا ایک ایک بندے کے گھر پہ، اور میں نے عاطف اکرام صاحب کو بھی پہلی نصیحت یہی کی تھی کہ اگر آپ نے مینیج کر لیا کہ آپ ایک ایک ووٹر کے گھر پر چلے جائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ فتح جو ہے وہ آپ کا مقدر ہوگی، اور آپ مقدر کے سکندر ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور یہ الیکشن ہم جیتیں گے۔ حالات واقعات وہ نہیں ہیں جو پہلے تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس سے پہلے جو 2 الیکشن ہوئے، ان الیکشن کے اندر جو صورتحال تھی، میں تھوڑی سی روشنی ضرور ڈالوں گا تاکہ آپ لوگوں کو آگہی ہو جائے کہ اب اس الیکشن کی سچویشن کیا ہے۔ اس سے پہلے الیکشن میں اسٹیبلشمنٹ جو تھی وہ بھی ہمارے ساتھ نہیں تھی، اور اسی طرح سے ہمارے جو ملک کے اس سے پہلے وزیر اعظم تھے وہ بھی ہمارے ساتھ نہیں تھے، بلکہ ہمارے مخالف کام کر رہے تھے۔ ابھی وہ ساری سچویشن جو ہے وہ موجود نہیں ہے اس وقت، بلکہ ہم بہتر صورتحال میں اس حوالے سے۔ اور ابھی ریسنٹلی جب خالد طواب صاحب کا الیکشن تھا تو ہمارے ووٹ برابر تھے، لیکن برابر بھی جیسے کیے گئے پھر ہمیں ہرا دیا گیا۔ یہ ساری ایک لمبی کہانی ہے، اور پچھلا الیکشن جو تھا وہ بھی چند ووٹوں سے وہ جیتے تھے، تو وہ ووٹ سارے کے سارے تو کوئٹہ کے جو ووٹ تھے وہی 30 ووٹ کینسل ہو چکے ہیں، اور 35-40 ووٹ جو ہیں وہ تو ثاقب فیاض مگو صاحب لے کر ہمارے ساتھ آ گئے ہیں، تو 70-80 ووٹوں کا فرق تو الیکشن سے پہلے ہی پڑ گیا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ بہت بڑا مارجن نہیں تھا، فرق نہیں تھا، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ یہ الیکشن جیتیں گے، اور بڑی مارجن کے ساتھ جیتیں گے، آپ سب کی دعاؤں کے ساتھ، آپ سب دوستوں کی جو اس میں جو کنٹریبیوشن ہوگی وہ بھی شامل ہوگی، لیکن ہم سب نے مل کر یکجہتی کے ساتھ اور بڑے منظم طریقے سے آگے بڑھنا ہے اور اس کمپین کو لے کر چلنا ہے۔ میں ایک بار پھر جو دوست یہاں تشریف لائے ہیں، عاطف اکرام صاحب، ثاقب فیاض مگو صاحب، آصف انعام صاحب، حاجی آصف صاحب اور امان پراچا صاحب، کہ جن کے اعزاز میں آج کی یہ تقریب رکھی گئی ہے، میرے لیے، میرے فیملی کے لیے،
मेरी बच्चों के लिए ये बड़ा एक अच्छा दिन है, खुशी का दिन है कि आज हमने अपने घर में एक अहम तकरीब जो है, जो फेडरेशन के इलेक्शन का हमारी जो जीत है उसका पेशखामा साबित होगी। आज की ये तकरीब इंशाअल्लाह ताला ये हमारी कामयाबी की तरफ पहला कदम है, और इंशाअल्लाह ताला इस तरह के कदम हम आगे चलेंगे। कल से हम पंजाब के दौरे पर रवाना हो रहे हैं। आतिफ इकराम साहब और साक़िब फ़याज़ बग्गू, झेलम, गुजरात, गुजरांवाला, फैसलाबाद, पूरा पंजाब हमने 5 दिन के अंदर कवर करना है। और इंशाअल्लाह ताला ये पंजाब जो 5 दिन का दौरा है हमारा पंजाब का, हमारे UBG और ये जो हमारा साक़िब फ़याज़ बग्गू साहब, इनके साथ मिलकर हम इंशाअल्लाह ताला इस काफ़िले को आगे बढ़ाएंगे और फ़तह की तरफ, और हमारी जो UBG और हमारे दोस्तों की जीत है उसकी तरफ हम कदम ब कदम आगे बढ़ेंगे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच।